अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज 2 मई 2026 और इस वक्त तकरीबन दिन के 12 बजे हुए हैं। हफ्ते का दिन है और आज सुबह का आगाज़ जैसे ही हुआ मुझे मोबाइल पर बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन के मैसेज रिसीव होने लगे। डॉक्टर मोहित पीरज़ादा ने कल यूएई के हवाले से एक व्लॉग किया था और उसके अंदर यूएई, इंडिया और इजराइल के नेक्सस के हवाले से बताया था, जिसमें उन्होंने कहा कि अब पाकिस्तानियों को दुबई और अबू धाबी में बहुत मसाइल लाहक होने वाले हैं। और मुझे तमाम तर साहिबान ने अप्रिशिएट किया कि मैं पिछले साल 12 जनवरी 2025 से जो प्रेडिक्शंस मुतवातिर यूएई की स्टेट साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग कर रहा हूँ कि वहाँ से अनकरीब पाकिस्तानी या निकलने पर मजबूर हो जाएंगे या निकाले जाएंगे, उस हवाले से डॉक्टर मोहित पीरज़ादा ने भी कल 1 मई 2026 को मेरी तमाम तर प्रेडिक्शंस की एंडोर्समेंट कर दी और अपना एनालिसिस भी उन्होंने पॉलिटिकल इकोनॉमी के कंटेक्स्ट में पेश किया। और ये कि यूएई, इजराइल और इंडिया का जो नेक्सस बिल्ट होने जा रहा है, इस हवाले से तो मैं यूएई की स्टेट साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग पिछले साल से मुतवातिर आपको मुसलसल ब्लॉग कर रहा हूँ। और इस जंग के नतीजे में भी मैं बारहा यूएई और इजराइल का जो नेक्सस बिल्ट होने जा रहा है, जिसमें कहीं ना कहीं इंडिया का भी किरदार होगा, इस हवाले से मुतवातिर कई दफ़ा साइको एंथ्रोपोलॉजिकल रीडिंग्स आपके सामने पेश कर चुका हूँ। लेकिन आज 2 मई 2026 के अकॉर्डिंग जितने भी मुझे सवालात रसीव हुए हैं, जिनके अंदर से हम अमूमी तौर पर प्रेडिक्शंस को अखज़ भी कर सकते हैं या अमूमी माशरती रवैयों के बकदर भी आने वाले वक्त के हवाले से मुस्तकबिल बीनी करने की कोशिश कर सकते हैं, वो ज़्यादातर सवालात यूके में मुकीम पाकिस्तानियों के हैं। इन सवालात के अंदर जहाँ एक तरफ पीटीआई का जो यूके का विंग है, उस हवाले से भी प्रेडिक्शंस पूछी गई हैं, या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पाकिस्तान में ऑपरेट कर रही है उस हवाले से भी बातें हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से भी बातें हैं, इमरान खान के हवाले से जो मैंने 12 सितंबर 2024 को जब मुझसे सवालात पूछे गए कि क्या इमरान खान और मोहम्मद मुर्सी जो मिस्र के साबिक सदर थे उनके दरमियान में कोई रब्त आपको नज़र आता है, मैंने तब भी आपको कहा था कि इमरान खान को थ्रेट्स हैं और उनको अननेचुरल हेल्थ थ्रेट्स की वजह से कुछ ऐसा उनके अंदर जाएगा जिससे उनकी नज़र ब्लर हो जाएगी। इस प्रिडिक्शन को भी एंडोर्स किया गया। प्लस मैंने यहाँ पर बुशरा बीबी के हवाले से भी प्रिडिक्शंस की हुई थी कि उनको भी अननेचुरल हेल्थ थ्रेट्स की वजह से उनकी ज़िंदगी को खुदा न खास्ता ख़तरात लाहक हो सकते हैं। इन्हीं बरतानिया में मुकीम जो पाकिस्तानी हैं, इन्होंने मेरी इन तमाम प्रिडिक्शंस को ख़ासतौर पर जो अननेचुरल हेल्थ थ्रेट्स इमरान खान को या बुशरा बीबी को या नज़र ब्लर होने के हवाले से मुझे अप्रिशिएट भी किया और इस हवाले से फर्दर भी पूछा कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या नज़र आ रहा है, या इमरान खान इस हवाले से क्या स्टैंड लेते हुए नज़र आ रहे हैं, या पीटीआई यूके का कोई आने वाले दिनों में इमरान खान की रिहाई में कोई रोल हो सकता है। इस हवाले से भी सवालात पूछे गए। टोटल 8 के करीब सवालात हैं जिनको मैंने कंपाइल किया और एक तरतीब मैंने इनको दी है, एक तरह से अरेंज किया मैंने ऑर्डर्स की सूरत में, जिसमें तमाम तर जो यूके में मुकीम पाकिस्तानी या फिर पाकिस्तानी वो लोग जिनके रिश्तेदार यूके में हैं या फिर वो लोग जो यूके जाना चाह रहे हैं, उन तमाम तर लोगों के लिए, या ख़ास तौर पर पाकिस्तान में जो तहरीक इंसाफ या इमरान खान से मोहब्बत करने वाले लोग हैं उन सब के लिए भी, या इंटरनेशनल रिलेशंस के स्टूडेंट्स के लिए भी ये तमाम तर कैलकुलेशंस या रीडिंग्स आज फ़ायदेमंद होने वाली हैं। सबसे पहला सवाल उसामा खान का है। बीएस ऑनर करने ये लंदन गए और अब ये कह रहे हैं कि इनको जॉब नहीं मिल रही, लेकिन साथ ही साथ ये क्लेम कर रहे हैं कि यूके के अंदर अब पाकिस्तानियों के लिए रहने की जगह बिल्कुल ख़त्म हो गई है। इट मे बी ड्यू टू इन्फ्लेशन, या फिर ये कह रहे हैं कि इस्लामोफोबिया बढ़ता जा रहा है, उस वजह से भी पाकिस्तानी यहाँ पर नहीं रह सकते और ये खुद को कैसे लंदन की एनर्जीज के साथ एसोसिएट करें। मैं यहाँ पर इनका जो सवाल है, जो स्क्रीनशॉट आपके सामने चल भी रहा है, आप उसको नोट भी कर सकते हैं। आप में से जितने साइकोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी या सोशल साइंसेस के स्टूडेंट्स हैं वो नोट भी कर सकते हैं कि नंबर 1 ब्लेमिंग सर्कमस्टेंसेस का फिनोमिना इनके अंदर बहुत ज़्यादा छलक रहा है। फिर दूसरी बात ये रेजिग्नेशन टू फेट, यानी किस्मत के ऊपर डाल देना, वो फिनोमिना भी इनकी पर्सनालिटी से, इनकी बातचीत से छलक रहा है। और तीसरा फैक्टर एक्सटर्नलाइजिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, यानी मजबूरी का बहाना बना लेना, एक तरह से सेल्फ हार्मिंग बिहेवियर ये शो कर रहे हैं। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यूके की एनर्जीज के हवाले से मैं ज़ोरोआस्ट्रियन न्यूमरोलॉजी के अकॉर्डिंग तो एक अरसे से बता रहा हूँ, पिछले साल से बता रहा हूँ कि अनकरीब आपको पाकिस्तानी यूके छोड़ने पर मजबूर होते हुए नजर आएंगे। इट मे बी ड्यू टू सोशल डिप्रेशन और इकोनॉमिक डिप्रेशन और पॉलिटिकल डिप्रेशन, कुछ भी हो सकता है, लेकिन यूके से आपको पाकिस्तानी निकलते हुए नजर आएंगे क्योंकि यूके की एनर्जीज पाकिस्तानियों के लिए अब या पाकिस्तानियों के साथ कंपैटिबल नज़र नहीं आ रही। लेकिन यहाँ पर इनके फैक्टर के अंदर जस्ट डीमोटिवेशन
موٹیویشنز نظر آ رہی ہیں. ان کو جسٹ موٹیویشن چاہیے, جسٹ ان کو پش اپ چاہیے, جسٹ ان کو ایک پیچھے سے کہتے ہیں نا تھپکی لگانا, ان کو ارج کرنا, ان کو ایڈوائز چاہیے, نتھنگ ایلس. صلاحیتیں ان کے اندر پوری موجود ہیں. یو کے میں بھی ان کی جاب ہو سکتی ہے, لیکن ان کے لیے بھی دیگر پاکستانیوں کے لیے کی طرح آئرلینڈ یا کینیڈا اس وقت بیسٹ ہے. اگر وہاں جا کے یہ قسمت آزمائیں گے تو یو کے سے زیادہ فائدہ ان کو وہاں پر ہو سکتا ہے. اور اگر یو کے میں جاب ہو بھی گئی تب بھی ان کو الٹیمیٹلی کچھ وقت کے بعد یو کے چھوڑنا ہی پڑے گا, کیونکہ پاکستانیوں کی انرجیز یو کے ساتھ اب کمپیٹیبل نظر نہیں آتی. اسی طرح دوسرا سوال رخسانہ ہے, ایک کیئر انسپیکٹوریٹ ویلز میں ان کی جاب ہے. ان کی بیٹی کالج میں پڑھتی ہے اور وہ اسلامو فوبیا پڑھنے کی وجہ سے بہت زیادہ ڈر بھی رہی ہے, اور وہ اپنی امی کو کیا کہہ رہی ہیں وہ آپ خود پڑھ سکتے ہیں کہ وہ کس طرح اپنی مسلم آئیڈینٹی کے حوالے سے کیا ڈر ظاہر کر رہی ہیں. پھر ان کی انڈین فیلوز ان کو ٹیز بھی کرتی ہیں اور یہ کہہ رہی ہیں کہ میں پاکستان واپس آ نہیں سکتی, کیونکہ پاکستان کے ماحول میں اب بچے ایڈجسٹ نہیں ہو سکتے, اور پاکستانی ماحول کو کیا پرابلم ہے وہ بھی آپ خود پڑھ سکتے ہیں کہ انہوں نے کیا لکھا ہوا ہے. پلس یہ سوچ رہی ہیں کہ کینیڈا شفٹ ہو جائیں, وہاں پر ایک ہوٹل بنا لیں, اور انہوں نے سوچا ہوا تھا کہ ونی پیگ یعنی منیٹوبا کا جو کیپٹل ہے, منیٹوبا صوبے کا جو کیپٹل ہے ونی پیگ, وہاں پر یہ ہوٹل بنائیں. اور انہوں نے کہا کہ کل انہوں نے میرا ایک ولاگ دیکھا کہ میں نے پاکستانیوں کے حوالے سے کہا ہوا تھا کہ ہوٹل انڈسٹری بھی منیٹوبا میں چل سکتی ہے. پلس یہ کہ پاکستانیوں کے لیے بھی منیٹوبا کا پورا صوبہ اس وقت سوٹ کر رہا ہے. جو پاکستانی کینیڈا میں سیٹل ہونا چاہتے ہیں تو ان کو ایک طرح سے ہمت ملی, ایک موٹیویشن ملی کہ ان کی خواہش بالکل ٹھیک تھی. اس حوالے سے انہوں نے فردر مجھ سے کچھ سوالات بھی پوچھے میں, لیکن یہاں پر میں ان کے سوال کا جو آپ کے سامنے اسکرین شاٹ شیئر ہے اس حوالے سے اگر میں ان کا سائیکو اینتھروپولوجیکل انالیسس کروں تو ایک چیز تو واضح طور پر نظر آ رہی ہے کہ یہ سوشل ایکسیپٹنس کی کوشش کر رہی ہیں, یہ بھی اور ان کی بیٹی بھی. پلس یہ کہ ایک آئیڈینٹی کرائسس بھی نظر آ رہا ہے ان کی بیٹی کے اندر بھی اور ان کے اندر بھی. ان کو بھی یہ لگتا ہے کہ کینیڈا جا کے یہ اسٹیبل ہو جائیں گے, اور بیٹی کو جس وجہ سے وہ ماں کے لیے کیا, ماں کے سامنے کیا ارج کر رہی ہے, کیا اپنی پرابلم کا یا خواہش کا اظہار کر رہی ہے, وہ بھی ایک طرح سے آئیڈینٹی کرائسس ہے. خیر وہ تو میں اپنی زبان پر نہیں لانا چاہ رہا, آپ خود پڑھ لیں. لیکن جنرلی میں کل ولاگ کر چکا ہوں کہ کینیڈا کن کن لوگوں کو سوٹ کرتا ہے, کن کی تاریخ پیدائش میں کون سے نمبر ہو تو وہ کینیڈا جا سکتے ہیں اور وہ منیٹوبا میں بھی سیٹل ہو سکتے ہیں. پلس کون سے لوگ ہوٹل انڈسٹری میں بہت زیادہ گرو کرنے والے ہیں یا ان کے لیے ریسٹورنٹ انڈسٹری بہت زیادہ فائدہ مند یہ ہے. لیکن یہاں پر ایک بار پھر اپنی پریڈکشن ریکال کر دیتا ہوں کہ یو کے سے عنقریب پاکستانی اگر نکلے نہ تو نکال دیے جائیں گے. لیکن یہ پریڈکشن میں پچھلے سال مارچ اپریل 2025 سے متواتر کر رہا ہوں. اب یہاں پر دو فینومیناز ڈسکس ہو رہے ہیں, ایک تو ریسٹورنٹ یا ہوٹل انڈسٹری سے متعلق, اور دوسرا یہ کہ بچے پاکستان شفٹ نہیں ہو سکتے. اور اگلے دونوں سوال اسی دونوں فینومیناز کے اوپر ڈسکس کر رہے ہیں. فار ایگزامپل پہلا سوال اب یہاں پہ اگلے فینومیناز کے اکارڈنگ بتاؤں تو کاشف ارشاد بھی اسی طرح کا ایک سوال پوچھ رہے ہیں. اسکاٹ لینڈ کے اندر ان کا ریسٹورنٹ ہے, لیکن وہ مسائل کا اظہار کر رہے ہیں کہ ٹیکس بہت زیادہ بڑھ گیا اور لیبر کے مسائل ہیں. ان کا دل کرتا ہے کہ اسکاٹ لینڈ سے سارا کچھ بیچ کے پاکستان یا دبئی میں شفٹ ہو جائیں, اور کہہ رہے ہیں کہ وہ میرے سے پاکستان کے بارے میں اچھی امید سن کے یا پاکستان کے بارے میں پازیٹیو پریڈکشن سن کے پر امید بھی ہو جاتے ہیں. لیکن یہ بھی پوچھ رہے ہیں کہ کیا میرا یو کے سے نکلنا ٹھیک ہے, کیا پاکستان کے حالات بدلنے والے ہیں. یہاں پر ان کے سوال کا اگر سائیکو اینتھروپولوجیکل انالیسس کیا جائے تو ایک چیز بہت زیادہ واضح ہوتی ہے, پش اینڈ پل فیکٹرز. یعنی مائگریشن تھیوری کے اندر نا دو فیکٹرز بہت زیادہ عام ہوتے ہیں, ایک پش فیکٹر اور ایک پل فیکٹر. ان کا پش فیکٹر کیا ہے کہ ٹیکس بہت زیادہ ہو رہے ہیں, لیبر کے مسائل ہو رہے ہیں, اور پل فیکٹر کیا کہ پاکستان کے حالات مثبت ہونے کی امید. لیکن کہیں نہ کہیں ان کے سوال کے اندر اسکیپزم بھی نظر آ رہا ہے, یعنی حقیقت سے فرار, یعنی حالات کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت شاید ان کے اندر یا تو ختم ہو رہی ہے یا یہ خود کو ڈی موٹیویٹ کر رہے ہیں. الٹیمیٹلی میں ان کا اگر نیومرولوجیکل انالیسس کروں تو وہ تو آئرلینڈ مجھے نظر آتا ہے. لیکن میں آپ کو جنرلی بتاؤں اگست 2026 ٹو آن ورڈ, چاہے پاکستان میں چاہے پاکستانی دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں یا کینیڈا کے اندر, ہوٹل انڈسٹری بہت زیادہ گرو کرنے والی ہے. لیکن یہ بہت زیادہ کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ پلک جھپکا اور سب کچھ ٹھیک ہو گیا. گریجول گروتھ ہوگی, آہستہ آہستہ گروتھ ہوگی ود ان دا پاکستان بھی. جب پاکستان کے اندر اگست 2026 ٹو آن ورڈ آپ کو تمام تر اکنامک فینومیناز گریجولی سموتھ ہونے کی جانب جاتے ہوئے نظر آئیں گے. پولیٹیکل سسٹم ایک سموتھنس کی جانب جاتا ہوا نظر آئے گا, موو ہوتا ہوا نظر آئے گا. اسی طرح پاکستان کی طرح جو دیگر جو اس طرح کے کنٹری ہیں جہاں پاکستانی آرام سے یا پیسفلی رہ سکتے ہیں, جن میں ایک کینیڈا ہے یا پھر آئرلینڈ ہے, وہاں پر بھی پاکستانی اگر ہوٹل انڈسٹری کو اپنائیں گے تو وہاں پر بھی ان کو کاروباری طور پر فائدہ ہو سکتا ہے. اور منیٹوبا تو تمام تر پاکستانیوں کے لیے ویسے بھی سوٹ کر ہے, خاص طور پر ان تمام تر نمبرز کے اکارڈنگ جو میں کل اپنے ولاگ میں تاریخ پیدائش کے اکارڈنگ آپ سب کو ڈیٹیل میں بتا چکا ہوں. آپ وہ ولاگ بھی میرا دیکھ سکتے ہیں. پھر
इसी तरह का एक सवाल मुझे रिसीव हुआ कि जैसे उनके बच्चे पाकिस्तान शिफ्ट नहीं होना चाहते। एक साहब का कहना यह है कि उन्होंने अपनी बेटी का रिश्ता पाकिस्तान में अपने भांजे से किया, लेकिन बेटी इनकार कर रही है कि वो पाकिस्तान के अंदर एडजस्ट नहीं कर सकती। और यहाँ पर इन्होंने जो सवाल पूछा हुआ है उसमें कंपैटिबिलिटी के हवाले से पूछा हुआ है, और ये भी पूछा हुआ है कि कहीं ये शादी नाकाम तो नहीं हो जाएगी। यहाँ पर दो तीन फैक्टर्स बहुत ज़्यादा वाज़ेह नज़र आ रहे हैं, और आप में से हर किसी को जो क्रिटिकल थिंकिंग का हामिल है उनको भी ये फैक्टर नज़र आ रहे हैं। हमारे मुआशरे का ये अमूमी मसला है, इंटर जनरेशनल कॉन्फ्लिक्ट नज़र आ रहा है, यानी बाप और बेटी के दरमियान। फिर एक तरह से दूसरा फैक्टर कलेक्टिविज्म और इंडिविजुअलिज्म नज़र आ रहा है, यानी कलेक्टिविज्म वर्सेस इंडिविजुअलिज्म, जहाँ पर कलेक्टिविज्म बाप और बाप के जो पाकिस्तानी रिश्तेदार या बाप की जो पाकिस्तान से मुतालिक सोच है, और दूसरी तरफ बेटी। और तीसरी चीज़ कोग्नेटिव फ्लेक्सिबिलिटी का यहाँ पर ना होना है, यानी कोग्नेटिव फ्लेक्सिबिलिटी यहाँ पर एब्सेंट है। ये साहब जो कोई भी हैं जिन्होंने अपना नाम नहीं लिखा, इनको बिल्कुल भी अदराक नहीं है कि खुद तो इन्होंने अपनी जवानी का ज़माना या अपनी ज़िंदगी यूके जैसी मॉडर्न सोसाइटी के अंदर या फर्स्ट वर्ल्ड के अंदर गुजार ली, और अब अपनी बेटी को पाकिस्तान जैसे मुआशरे में भेजना चाह रहे हैं। हम में से जो कोई भी एक दफ़ा बाहर के मुल्क से होकर आता है, या ख़ासतौर पर यूरोपियन ममालिक से होकर आता है, उसे पाकिस्तान का इन्वायरमेंट फिर वापसी पर कैसा लगने लग जाता है। उसे क्या लगता है कि वो पाकिस्तान आकर अब क्या महसूस कर रहा है। तो जिस बच्ची ने अपनी तमाम आँख भी वहाँ पर खोली, जिसने ज़िंदगी का एक मेजर पोर्शन यूके में या फर्स्ट वर्ल्ड के अंदर गुजारा, वो कैसे पाकिस्तान में एडजस्ट हो सकती है। फिर न्यूमरोलॉजिकली भी जब मैंने इन साहब के भांजे का जायचा बनाया तो वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है कि एक जाहिलाना मर्दानगी, जैसे पाकिस्तान के अंदर अक्सर लोगों में होता है ना कि वो अपने आप को मर्द जाहिर करते हैं, वे तशद्दुद भी करते हैं, हाथ भी उठाते हैं, मैं उसको जाहिलाना मर्दानगी कहता हूँ। वो चीज़ भी वाज़े तौर पर नज़र आ रही है। इनकी बेटी के साथ ज़रा सा भी उस शख्स का मिजाज नहीं मिलता, और ये सोच रहे हैं कि अपनी जवानी तो मैंने फर्स्ट वर्ल्ड में गुजार लिया, बेटियों को या बच्चों को दोबारा से पाकिस्तान भेज दूँ, ये किसी भी सूरत मुमकिन नहीं है और ना ये हो सकेगा। रही बात पाकिस्तान में इस किस्म के रवैयाती प्रॉब्लम की, तो इट विल टेक टाइम। पाकिस्तान से एकदम सारा कुछ प्योरीफाई नहीं होना, पाकिस्तान से एकदम माशरती निखार पैदा नहीं होना, ये टाइम लेगा, लेकिन ये पूरी एक नस्ल की तरबियत चाहिए। अब इसी से रिलेटेड सवाल कुछ और भी हैं, जैसे कि पाकिस्तान के बारे में अब बात हुई तो पाकिस्तान से रिलेटेड कुछ और फैक्टर्स। एक साहब ज़िशान तबस्सुम, उन्होंने मैसेज किया कि कल जो मैंने अपना व्लॉग किया था कि किस तरह सियासी जमातें या सोशल मीडिया पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी कौम को तकसीम दर तकसीम कर रही हैं, इन्होंने अपने घरेलू हालात के हवाले से बताया कि इनकी बीवी और बेटियां दोनों इमरान खान से मोहब्बत करती हैं, और इमरान खान से मोहब्बत की वजह से कुछ व्लॉगर्स को मुसलसल सुनती हैं, और उन व्लॉगर्स को सुन सुन के अब पाकिस्तान जाने का नाम भी नहीं लेती हैं। उनको ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में जो मौजूदा हुकूमत या जो मौजूदा निज़ाम है उसके दौरान पाकिस्तान बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। और इसी सोच के पनपने की वजह से ये साहब कह रहे हैं कि मैं अब पाकिस्तान अपने बहन भाइयों को मिलने आ ही नहीं सकता। इनके बहन भाई शायद फैसलाबाद में रहते हैं, और ये मुझे एंडोर्स कर रहे हैं कि मेरी बात ये बिल्कुल दुरुस्त है कि सोशल मीडिया और सियासी जमातें किसी कौम को तकसीम दर तकसीम करती हैं। लेकिन बहरहाल इनके सवाल के अकॉर्डिंग अगर साइको एंथ्रोपोलॉजिकल एनालिसिस किया जाए तो इनका घर का माहौल दो हिस्सों में बंटता हुआ नजर आता है, एक इन ग्रुप और एक आउट ग्रुप। इन ग्रुप ये है कि बीवी और बेटियां एक साइड पे, और आउट ग्रुप जहां इनके शोहर हैं और उनकी पाकिस्तान से मोहब्बत या फैसलाबाद में रहने वाले उनके बहन भाइयों से मोहब्बत। और दूसरी जानिब इनका साइको एंथ्रोपोलॉजिकल एनालिसिस किया जाए तो एक चीज़ और भी वाज़ेह तौर पर नजर आती है कि सोशल आइडेंटिटी क्राइसिस भी है, और वो पॉलिटिक्स की बुनियाद पर इनके घर के अंदर पनपता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर मैं इनके मैसेज के अकॉर्डिंग अपनी तमाम तर साबका प्रेडिक्शन जो मैंने ज़ोरोआस्ट्रियन न्यूमरोलॉजी के अकॉर्डिंग कर रखी हैं उनके हवाले से एक बार फिर बताता चलूँ। चाहे पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज हों या सोशल मीडिया से रिलेटेड रूल्स हों, ये दोनों रूल्स, दोनों तरह के रूल्स आने वाले दिनों में आपको बहुत स्ट्रिक्ट होते हुए नजर आएंगे। और जब मैं आपको कहता हूँ ना कि पाकिस्तान के अंदर इस्लाहात में कहीं ना कहीं जनरल वहीद काकर टाइप फार्मूला अप्लाई होगा, जनरल डिगाल की तरह की आईनी इस्लाहात होंगी, जनरल मार्शल टिटो की तरह की सेंट्रलाइजेशन होगी, या जनरल परवेज मुशर्रफ की तरह की डेवोल्यूशन प्लान किसी इस्लाहात होंगी, तो उसी सारे फिनोमिनाज के अंदर सियासी जमातों से रिलेटेड भी कानून साजी होगी और सोशल मीडिया से रिलेटेड भी कानून साजी होगी, और शायद बहुत ही स्ट्रिक्ट होगी। लेकिन ये तमाम तर रूल्स कहीं ना कहीं रैशनलिज्म को एंडोर्स कर रहे होंगे, प्रैग्मेटिज्म को एंडोर्स कर रहे होंगे, पैट्रियोटिज्म को एंडोर्स कर रहे होंगे, और कहीं ना कहीं इनके जरिए सोशल एक्टिविज्म भी पनपता हुआ आने वाले दिनों में आपको दिखाई देगा। बट इट विल टेक टाइम, क्योंकि कानून जब भी बनता है उसकी एग्जीक्यूशन में टाइम तो लगता है, उसके असरात सामने आने में टाइम तो लगता है। पूरी दुनिया का ये यूनिवर्सल फिनोमिना है कि पलक झपकते ही कभी भी कुछ नहीं हो जाता। फिर उसके बाद अगला सवाल अब्दुल्ला और रेहान का, ये भी यूके में मुकीम है, पाकिस्तान में गुजरात से इनका ताल्लुक है, और ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर इनकी ज़मीनों पर कब्जे की कोशिश की जा रही है, और ये अदालतों में केस भी कर रहे हैं, लेकिन अदालती सुनवाई बिल्कुल भी नहीं हो रही। और अब ये सोचने पर मजबूर हो गए कि पाकिस्तान के अंदर अपनी तमाम तर जायदाद को बेच
دیں اور مستقل طور پر یو کے میں شفٹ ہو جائیں، لیکن ان کو بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے کہ اپنی مٹی سے یعنی اپنی مٹی سے اپنے ہوم لینڈ کے ساتھ یہ رشتہ کیسے ختم کریں، اور انہوں نے بتایا کہ یہ وہاں پر ہاسٹل چلا رہے ہیں۔ میں یہاں پر ان کے جو میسج کا انالیسس کروں تو واضح طور پر ایک ڈپریسو ریئلزم نظر آ رہا ہے، یعنی شدید مایوسی کے عالم میں سخت فیصلے کرنا، اور پیٹریوٹزم بھی کہیں نہ کہیں آشکار ہو رہا ہے، اور اسی پیٹریوٹزم یا پریگمیٹزم کی وجہ سے ان کی ایگزیکٹو فنکشننگ بہت زیادہ متاثر ہو رہی ہے، ان کی فیصلہ سازی کی صلاحیت بہت زیادہ متاثر ہو رہی ہے۔ لیکن کیونکہ میں یہاں پر زورواسٹرین نیومرولوجی کو یوٹیلائز کر رہا ہوں، اسٹیٹ سائیکولوجی کو یوٹیلائز کر رہا ہوں، جتنے بھی پاکستانیوں کو اس قسم کے خطرات لاحق ہیں یا جہاں پر ان کو لگتا ہے کہ ان کی زمین کو یا پراپرٹی کو کوئی خطرات لاحق ہیں اور وہ یو کے میں یا یورپ میں یا پاکستان سے باہر کہیں بھی آباد ہیں، اس وقت ان کو اپنی زمینیں بیچنا ہی بہتر ہے۔ کم از کم 2026 اور 2027 کے مڈ تک ان کو اپنی زمینیں بیچنا ہی بہتر ہے۔ اور یہاں پر بھی میں ان کے حوالے سے بھی یہ بتا دوں کہ یہ تو کہہ رہے ہیں نا کہ میں پاکستان میں جائیداد بیچ کے یو کے شفٹ ہو جاؤں، لیکن ان کے لیے بھی مجھے نظر آ رہا ہے کہ یو کے میں پھر فردر انویسٹمنٹ ان کے لیے بہتر نہیں ہے۔ ان کو آئرلینڈ بھی انویسٹمنٹ کر لینی چاہیے، کینیڈا بھی کر لینی چاہیے، یا پھر فن لینڈ اور ناروے بھی ان کے لیے بہتر ہے۔ لیکن یو کے کی انرجیز اگر اب ان کو لگتا ہے کہ ابھی یہ وہاں پر یو کے کی انرجیز کے ساتھ ایسوسیٹ ہے، تو آنے والے دنوں میں پھر بھی یہ بھی حالات کے ہاتھوں مجبور ہوتے دکھائی دیں گے اور یہ بھی کینیڈا یا آئرلینڈ کی جانب موو ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ پھر اگلا سوال زیشان تھامس کا ہے، کرسچن ہے اور راولپنڈی کے کسی مسیحی محلے سے ان کا تعلق ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ 10 سال سے لندن میں اور پی ٹی آئی یو کے ساتھ منسلک ہیں، لیکن یہ کچھ سوالات کر رہے ہیں۔ ان کو یہ لگتا ہے کہ پی ٹی آئی یو کے فنڈز تو اکٹھے کرتی ہے، لیکن اس کے جو ارباب اختیار ہیں وہ شاید اپنے ذاتی مفادات کے لیے ان فنڈز کو یوز کر رہے ہیں، اور یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا پی ٹی آئی یو کے کی جو لیڈرشپ ہے وہ مخلص ہے، اور یہ بھی یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا پی ٹی آئی یو کے میں شمولیت ان کو آنے والے دنوں میں اسسٹ کر سکتی ہے کہ یہ راولپنڈی کی سیاست میں حصہ لے سکیں۔ پی ٹی آئی کی ٹکٹ پر شاید یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ یہ حصہ لے سکیں۔ پھر یہ بھی یہ پوچھ رہے ہیں کہ یو کے میں جو پی ٹی آئی یو کے ہے اس کا کیا مستقبل نظر آتا ہے، یا پھر یہ کہ پی ٹی آئی یو کے بھی کیا پاکستان تحریک انصاف جو پاکستان میں آپریٹ کر رہی ہے اس کی طرح مصلحت پسندی کا شکار تو نہیں ہوگی۔ اور یہ بھی یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا یو کے میں کوئی تحریک پاکستان کے اندر عمران خان کی رہائی میں معاون ثابت ہو سکتی ہے۔ میں یہاں پر ان کے میسیجز کا اگر انالیسس کروں تو ایک چیز تو واضح طور پر نظر آ رہی ہے، اور وہ ہے ٹرسٹ ڈیفیسٹ، یعنی عدم اعتماد کا بہت زیادہ گہرا اظہار، چاہے وہ پی ٹی آئی یو کے اوپر ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی پاکستان کے اوپر ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے اوپر ہے۔ دوسری بات یہ کہ انہوں نے کمپیٹیبلٹی کے حوالے سے پوچھا، کیونکہ میں کسی کے کریکٹر کے اوپر تو نہیں جاتا، لیکن کمپیٹیبلٹی کے اکارڈنگ بتاؤں کہ ایک طرف اگر آپ عمران خان کی آئیڈیالوجی کو رکھیں اور دوسری جانب آپ چاہے موجودہ پاکستانی تحریک انصاف کو رکھیں، چاہے پی ٹی آئی یو کے کو رکھیں، چاہے پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کو رکھیں، میں آپ کو ہمیشہ کہتا ہوں نا، اور آج بھی میں کہہ رہا ہوں، مجھے ان دونوں کے درمیان نہ تو کوئی اس وقت سیاسی ربط نظر آ رہا ہے، نہ کوئی ذہنی ربط نظر آ رہا ہے۔ یعنی عمران خان کی آئیڈیالوجی اس وقت کوائٹ اپوزٹ سینس میں ہے، اور آپ اس وقت خود دیکھیں، میں جنرلی ہر ولاگ کے اندر آپ کو کہتا ہوں، یہ بھی میں نے آپ کو پی ٹی آئی کے فاؤنڈیشن ڈے کے حوالے سے کہنا شروع کر دیا۔ پچھلے سال سے تو میں آپ کو کہہ رہا تھا نا کہ جب بھی عمران خان نے جیل سے باہر آنا ہے 90% پی ٹی آئی کی کلینزنگ ہوگی، لیکن فاؤنڈیشن ڈے سے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اب پی ٹی آئی کی 99.99% کلینزنگ ہوگی، اور عمران خان کو اس کا واضح ادراک ہو چکا ہے۔ پھر آپ ایک اور چیز بھی دیکھیں کہ عمران خان 2-3 فیکٹرز پہ بہت زیادہ زور دیتے ہیں۔ پہلی بات، یہ ملک بھی میرا، یہ فوج بھی میری۔ دوسری بات کہ انہوں نے مذاکرات کی ہمیشہ بات کیا، اور مذاکرات کے لیے علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی کو آگے کیا ہوا ہے، اپنی پارٹی میں سے کسی کو بھی آگے نہیں کیا ہوا۔ یعنی وہ 2 شخص آگے ہیں جو ان کی پارٹی کے نہیں ہیں۔ یہاں سے بھی عمران خان کا اپنی پارٹی پر یا پارٹی لیڈرز پر ٹرسٹ ڈیفیسٹ ظاہر ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ ملک بھی میرا، یہ فوج بھی میری کا نیریٹو ایک سائڈ پہ رکھیں اور مذاکرات کا نیریٹو دوسری سائڈ پہ رکھیں۔ جو علامہ راجہ ناصر عباس نے یا محمود خان اچکزئی نے جو مذاکرات کرنے ہیں، آخر وہ کس سے کرنے ہیں؟ کیا وہ سیاسی گورنمنٹ سے کرنے ہیں؟ پھر عمران خان کا تیسرا فیکٹر کہ ان کے نام کا عدد 4 پہ آتا ہے، اور 4 والے بندے کے بارے میں نیومرولوجی میں کیا کہا جاتا ہے کہ سلیقہ بھی ہے، ڈسپلن ان لائف بھی ہے، پنکچوالٹی بھی ہے، لیکن اسے سہارے کی ضرورت ہوتی ہے، اسے موٹیویشن کی ضرورت ہوتی ہے، اسے پیچھے سے تھپکی کی ضرورت ہوتی ہے، پش اپ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور اسی وجہ سے میں عمران خان کے حوالے سے آپ کو بارہا کہتا ہوں کہ ان کو کہیں نہ کہیں سے پیچھے سے سپورٹ کی ضرورت ہے، اور اس نیریٹو کی کہ یہ ملک بھی میرا، یہ فوج بھی میری، یا مذاکرات والا ایلیمنٹ، آپ ان کو ایک طرف رکھیں اور 4 کے نمبر کو دوسری طرف رکھیں، جس میں سپورٹ یا جس میں تھپکی کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ کو خود نظر آ جائے گا ان تینوں کے اندر ربط کیا ہے۔ تھوڑی سی کریٹیکل تھنکنگ کو یوز کیا کریں، سوشل میڈیا وارئرز کی باتوں میں آ کے اپنے لیڈر کی ایکچوئل آئیڈیالوجی کو بھی وائلیٹ نہ کر دیا کریں، یا پھر اس حد تک نہ چلے جائیں کہ وطن دشمنی کو اپنانا شروع کر دیں، یا خدا نہ خواستہ پاکستان کو شام اور وینزویلا یا لیبیا بنانے کا خواب دیکھنے لگ جائیں۔
रही बात इनके सवाल की कि क्या यूके में कोई तहरीक पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की रिहाई में मुआविन साबित हो सकती है, ऑब्वियसली हो सकती है, लेकिन वो पॉलिटिकल मूव कोई नज़र नहीं आती। वो उस सूरत में मुआविन साबित हो सकती है जब कोई ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड कोई मूव हो, ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड कोई बात हो, वो पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की रिहाई में मुआविन साबित हो सकती है। और इसी से मिलता जुलता सवाल अगला है यूसुफ अली का, जिन्होंने मेरी इमरान खान के हवाले से, बुशरा बीबी के हवाले से, अननेचुरल हेल्थ थ्रेट्स के हवाले से या नज़र के ब्लर होने के हवाले से प्रेडिक्शंस को सराहा भी। ये कार्डिफ में होते हैं, बिजनेसमैन है, और इनकी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान में पीटीआई की टिकट पर इलेक्शन लड़ें। और ये पूछ रहे हैं कि क्या ये ठीक है या शुरू में उनको पीटीआई यूके को ज्वाइन कर लेना चाहिए। लेकिन साथ ही ये खुद ही एक एनालिसिस पेश कर रहे हैं कि मुझे पीटीआई यूके इमरान खान के नज़रियात से या उनके बेटों के नज़रियात से या उनके बेटों के साथ एसोसिएट नज़र नहीं आती। यहाँ पर दो फैक्टर इनके मैसेज के अंदर शो हो रहे हैं। एक तो ये कि सेल्फ डिज़ाइंड आइडियलिज्म, और दूसरा सेल्फ डिज़ाइंड कंक्लूजन, यानी खुद ही आइडियलिज्म भी जाहिर कर रहे हैं और खुद ही निचोड़ भी निकाल रहे हैं, नतीजा भी निकाल रहे हैं। रही बात इनके सवालात की, तो मैं अभी भी आपको बता चुका हूँ कि पीटीआई के जो मौजूदा लीडरान का, चाहे वो यूके के अंदर है चाहे वो पाकिस्तान के अंदर है, उनका इमरान खान की आइडियोलॉजी या जो उनकी मेंटल कैफियत है उसके साथ इस वक्त कोई रब्त भी नज़र नहीं आता। लेकिन दूसरी बात यह कि इनको, यानी कि यूसुफ अली को, सियासत सूट भी नहीं करती। जब भी ये सियासत में है इनका फाइनेंशियल कोलैप्स हो जाएगा। और यहाँ पर ही एक और प्रिडिक्शन दोबारा से रिकॉल करता चलूँ कि जब भी पीटीआई ने नेक्स्ट इलेक्शन में इन होना है, आपको मौजूदा पीटीआई के अंदर 99.99% नए लोग नज़र आएंगे, नए उम्मीदवार नज़र आएंगे, और उनके अपने वहमो गुमान में नहीं होगा कि हमें टिकट मिलेगी। और उनमें से अक्सरियत इंटेलेक्चुअल्स होगी या स्किल्ड लेबर होगी, या हर किसी के पास कोई ना कोई हुनर, कोई ना कोई इल्म, कोई ना कोई टेक्निकलिटी होगी। लेकिन हर दो सूरतों के अंदर आपको 99.99% पीटीआई की तमाम तर लीडरशिप नई नज़र आएगी। ये जो कुछ आपको बता रहा हूँ न्यूमरोलॉजिकली बता रहा हूँ, हमेशा की तरह ईमान है जिसको अक्सर लोग नहीं सुनते या समझते कि होता वो या जो अल्लाह ताला चाहते हैं। नंबर से भी कुछ नहीं होता, साइको एंथ्रोपोलॉजिकल एनालिसिस से भी कुछ नहीं होता, होता सिर्फ अल्लाह के हुक्म से है। अल्लाह की ज़ात की जो वो बेहतर समझती है वो करती है। इसीलिए अल्लाह पर ईमान रखना चाहिए, नंबर्स पर या न्यूमरोलॉजी पर या इससे मिलते जुलते किसी इल्म पर हतमी ईमान नहीं रखना चाहिए। ये जस्ट रीडिंग्स होती हैं, असल तवक्कल हमारा अल्लाह ताला की ज़ात पर है। और इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ, अल्लाह ताला चाहें तो ये सब कुछ हो, अल्लाह ताला चाहें तो कुछ भी ना हो, अल्लाह ताला चाहें तो कुछ हो और कुछ ना हो। बिलाशुबा गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात को है। थैंक यू सो मच।